औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, पीडीएम का बयानिया और उसके बाद हुकूमती जमातों के तमाम उन रहनुमाओं की जानिब से नौकरियां पक्की करने का सिलसिला जारी है, जो कि सही मानों में इसी काम के लिए मुतय्यन किए गए हैं कि जनाब वाला आपका काम अपोजिशन को जवाब देना है। शिबली फराज साहब ने आज मेरे दिल की बात की है। शिबली फराज साहब की मैं बड़ी रिस्पेक्ट करता हूं और हमेशा मैं अपने प्रोग्राम में उनका जिक्र इसीलिए करता हूं क्योंकि दिल से उनके लिए काफी इज्जत है। शिबली फराज साहब ने मेरे दिल की बात इस तरह से की कि उन्होंने पीडीएम को इस बात पे वाजे किया है कि जनाब वाला क्लियर कर दीजिए कि जो सूरत हाल इस वक्त दिखाई दे रही है, पीडीएम का जो बयानिया है वो किसी तौर पर जमहूरी नहीं है। उसकी वजह क्या है कि क्योंकि पीडीएम ने जो रास्ता इख्तियार किया है वो है इंतशार का रास्ता, वो है एहतजाज का रास्ता, वो है सही मानों में एक जमहूरी हुकूमत को घर भेजने का रास्ता। लेकिन सही मानों में जो सूरत हाल इस वक्त दिखाई दे रही है उसके तनाजुर में देख लिया जाए तो पीडीएम ने किसी भी ऐसे प्लेटफॉर्म पर जाने की जहमत नहीं की है जहां से उनके आंसू पोंछ लिए जाते। एक जानिब ये सूरत हाल है, दूसरी जानिब यौम कायद। लोग कहते हैं कायदे आजम का पाकिस्तान, बिल्कुल कहने को कायदे आजम का पाकिस्तान। 25 दिसंबर वो दिन जब हमारे बाबा कौम कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह और सही मानों में अल्लाह की तरफ से जो मदद बरे सगीर के मुसलमानों के लिए भेजी गई थी, उसकी सबसे बड़ी कड़ी का नजूल इस दुनिया में हुआ था। लोग कहते हैं फला लीडर, ढिमका लीडर। नहीं जी, मैं नहीं मानता। पाकिस्तान की 70 साल तारीख में एक लीडर, और अब तक वही लीडर, उसका नाम है कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना एक शख्सियत, एक नजरिया, एक नाम, एक किरदार और एक जहदे मुसलसल की वो आला मिसाल, जिसकी मिसाल सही मानों में पाकिस्तान की 70 साल तारीख बल्कि दुनिया की तारीख में कहीं नहीं मिलती। अगर सफों में जांच लिया जाए, कुछ लोग बात करते हैं उर्दुगान की, कुछ लोग बात करते हैं खुमैनी की, कुछ लोग ऐसे ही किसी दूसरे लीडर को देखते हैं और उनको फॉलो करने की बातें करते हैं। हालांकि सही मानों में अपने ही घर में जांच लिया जाए तो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना जैसा लीडर दुनिया में नहीं पैदा हुआ। और कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के अफकार, उनकी तालीमात, उनके अकवाल, अगर उनको ही फॉलो कर लिया जाए तो सही मानों में हमें किसी दूसरी मुस्लिम रियासत के लीडरान को फॉलो करने की जरूरत पेश ना आए। लेकिन ऐसा होता नहीं है। चाहे बात ऐवान बाला में हो, चाहे बात ऐवान ज़ेरी में हो, चाहे बात ऑपोजिशन के कंटेनर में हो, बात होती है दूसरे लीडरान की। उस लीडर की बात नहीं होती जिसने सही मानों में पाकिस्तान बनाया, पाकिस्तान सजाया। बड़े सगीर के मुसलमानों में एक जहदे मुसलसल की जो आला मिसाल और जो जज्बा कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने पैदा किया, बेदार किया, वो कहीं मालूम नहीं होता कि ऐसा कोई लीडर आज तक सामने आया हो। लोग जिक्र करते हैं इनकिलाबे तुर्की का, लोग जिक्र करते हैं इनकिलाबे ईरान का, लोग इसी तरह के दीगर इनकिलाबात का जिक्र करते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन कोई जिक्र उस इनकिलाब का नहीं करता जो कि कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में बड़े सगीर के मुसलमानों के दरमियान देखने में आया। यह मैं नहीं कहता, यह हमारे दुश्मन मुल्क भारत के भी रिटायर्ड जनरल इस बात का एतराफ करते हैं कि कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान ने वो इखलाकी जुर्रत का मुजाहिरा 1947 में कर दिया था जिस जुर्रत का मुजाहिरा आज तक हमारा पड़ोसी दुश्मन मुल्क नहीं कर सका। वो इखलाकी जुर्रत क्या थी कि मुसलमान मुल्क बनाया तो पहला मुसलमान गवर्नर जनरल जो आया उसका नाम कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना था। हमने किसी लॉर्ड माउंट बैटन को नहीं बनाया था, हमने कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को गवर्नर जनरल बनाया था। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है आरिफ उल्लाह जनून साहब। बहुत शुक्रिया आरिफ भाई, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया।
جبکہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اویس اسحاق صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ اویس بھائی, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی سے مجھے جوائن کیا ہے رانا گلزار تاج صاحب نے. بہت شکریہ رانا صاحب, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. عارف اللہ جدوب صاحب, میں چاہوں گا پہلے تو قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش ہے, کچھ ان کی شان میں ذرا 2 کلمات کہہ دیں تو پھر میں آگے بڑھتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے علی بھائی آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اپنے پارٹی موقف پیش کرنے کا موقع فراہم کیا. اس کے بعد آج یوم قائد ہے اور قائد اعظم نے ہمیں فرمایا تھا اس قوم کو کہ کام کام اور بس کام, لیکن ہماری جو قوم ہے, جو ہماری موجودہ لیڈرشپ ہے, ہم سے جو ہے وہ راستہ ہم نے چھوڑ دیا. اب ہم نے جو ہے وہ کام کی بجائے آج ہم صرف باتیں بس یہ کام شروع ہے پاکستان میں. اور انشاءاللہ جو قائد اعظم کا ویژن تھا, میں سمجھتا ہوں کہ اس ویژن کو 70 سال بعد عمران خان صاحب لے کے آگے بڑھ رہے, اور قائد اعظم نے جو پاکستان بنایا تھا انشاءاللہ اس پاکستان کو جو ہے عمران خان صاحب جو ہے ایک تعمیری کردار ادا کرے گا اور آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. چلیں ٹھیک ہے. اویس بھائی سر, آپ کی طرف بھی میں چاہوں گا, سر آپ ماشاءاللہ یوتھ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو میں ذرا اس لحاظ سے سوال کر لوں کہ بچپن سے ہی ہمارے جو معاشرہ ہے, ہمارے بچوں کو کچھ اور سکھا دیا جاتا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کا نام اگر جوانی میں ان کے سامنے لے لیا جائے تو وہ 5000 والے قائد اعظم کو جو ہے وہ یاد کر کے جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہی قائد اعظم اب تک زندہ ہے. کیوں سر یہ نظریات کہاں کھو گئے ہمارے؟ بہت بہت شکریہ علی بھائی پروگرام میں بلانے کے لیے. دیکھیں, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب تک قائد اعظم کی تعلیمات کو دوبارہ سے زندہ نہیں کیا جائے گا, پاکستان دوبارہ سے اپنے آپ کو نہیں منوا سکتا. دوبارہ اس لیے کہنا چاہ رہا ہوں کہ قائد اعظم کے جو فرمودات تھے وہ کتابوں کی حد تک محدود ہو چکے ہیں, وہ خیالات کی حد تک محدود ہو چکے ہیں. ان کا ہماری حقیقی زندگی سے میں نہیں سمجھتا ہوں کوئی تعلق ہے. موجودہ گورنمنٹ آئی, انہوں نے بھی یہ نعرہ لگایا کہ نیا پاکستان یا پھر مدینے کی ریاست. یہ جملہ انہوں نے بھی نہیں بولا کہ قائد اعظم کا پاکستان یا پھر قائد اعظم کی ریاست. تو ایک بہت بڑا تضاد ہے کہ قائد اعظم نے جو محنت کی ہے پاکستان کو بنانے کے لیے, آج اس سے 2 گنا زیادہ 3 گنا زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے پاکستان کو بچانے کے لیے اور پاکستان کی سرحدوں کو بچانے کے لیے. اور جس لحاظ سے پاکستان دن بدن ڈوبتا جا رہا ہے اس کو دوبارہ سے دنیا کے سامنے ابھارنے کے لیے. بالکل ایسا ہی ہے. رانا گلزار تاج صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے میرے ساتھ موجود ہیں. رانا صاحب میں چاہوں گا آپ ہی کامنٹ کر دیں سر, جس طرح انہوں نے ایک کال کا ذکر کیا قائد اعظم کے کہ کام اور بس کام, اور قائد پاکستان کا ایک روشن مستقبل. سر کام تو نہیں ہوا سر, ایک دوسرے کا کام لگانے پہ تل گئے سارے کے سارے سیاستدان مل کے. کیا کہیں گے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ محمد علی بھائی. دیکھیے, پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم پیدائش پر پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. اور قائد اعظم محمد علی جناح ایک نظریہ ہے, ایک سوچ ہے, اور انہوں نے پاکستان اس قوم کو دیا ہے. ان کا جو قول تھا استحکام, تنظیم, اتحاد, اس کی اشد ضرورت ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی اس پر کار فرما ہے. کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح نے جب ہمیں پاکستان دیا اور اس کے بعد شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس پاکستان کو مستحکم کرنے کے لیے جو کام کیا, وہ ایک مثال آپ ہیں جس میں بہت سی چیزیں ہیں. 73 کا آئین, ایٹمی قوت, اسلامی سربراہی کانفرنس, پاسپورٹ, شناختی کارڈ, بہت ساری ایسی چیزیں جو پاکستان پیپلز پارٹی نے اس پاکستان کے لیے کیا, یہ اب ہمارے لیے کیا. اور قائد اعظم کی مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمیں ایک ایسا خطہ دیا جو بڑا زرخیز ہے اور مسلمانوں کے لیے ایک مستحکم ریاست ہے. تو بڑی کاوشیں ہیں قائد اعظم کی, ہم سلام پیش کرتے ہیں ان کو اور خیراز عقیدت پیش کرتے ہیں. ان کی وفات پہ بھی ان کے اللہ پاک ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے, اور شیخ ذوالفقار علی بھٹو کو بھی اللہ تعالیٰ اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے کہ انہوں نے اپنی جان کی قربانی دے کر اس پاکستان کے لیے کام کیا. اور ساتھ ہی کرسمس, جو کہ آج ہم اپنے عیسائی بھائیوں کو بھی اس کرسمس کے موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ دنیا بھر میں آج جو کرسمس کا دن منایا جا رہا ہے. جی بالکل. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد ذرا بات ہوگی ملک سیاست کے حوالے سے جس کا ذکر میں نے پہلے بھی کیا ہے. ایک بریک کے بعد آتے ہیں, آیا اپوزیشن سے بھی سوالات ہیں, کچھ حکومتی رہنماؤں سے بھی سوالات ہیں, اور کس حد تک وہ چیزیں سامنے آنے والی ہیں جس کا ذکر مسلسل
ताकतवर हलकों में किया जा रहा है। एक ब्रेक के बाद वापस आप वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। राना गुलजार ताज साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं। राना साहब, सही मानों में ऑपोजिशन ने ज्यादा कलाटियां मारना शुरू कर दी हैं, इसलिए पहला सवाल आपसे बनता है सर, जरा क्लियर कर दें। आज शिबली फराज साहब ने जो बात की है, मैंने इंट्रो में भी उसका जिक्र किया, वो कह रहे हैं किसी मुताल्लिका फोरम पे चले जाए ना सर, आवाम को इकट्ठा करके अपना भी टाइम वेस्ट कर रहे हैं, उनका भी चेक कर रहे हैं, क्या करेंगे सर? नहीं, देखिए, शिबली फराज साहब खुद ही तो कह रहे हैं उनका टाइम तो कोई वेस्ट नहीं हो रहा, वो अपना काम करें ना। अच्छा। आवाम की खिदमत करें, डिलीवर करें। वो खाम खा हमारी बातों का जवाब दे रहे हैं। अगर वो जवाब दे रहे हैं तो कुछ है ना, अंदर दाल में काला तो है। अच्छा। तो हुकूमत डगमगा तो रही है ना भाई, वो काम करे ना। हमारा तो बयानिया जो है वो ये है कि अवाम को सहूलतें फराहम की जाए, महंगाई की सतह को कम किया जाए। हमारा जो बयानिया वो यही है कि आपने ही तो कहा था कि जब मैं आऊँगा चोरी बंद हो जाएगी, तो आपका इख्तिदार आ गया, चोरी तो बंद हो गई। अब आपको ना चोरी भी बंद हो चुकी है, आपके पास पैसे भी मौजूद हैं। आप कभी ये कहते हैं कौम को कि जी अंडे का कारोबार कर लें, कभी मुर्गी का कारोबार बताते हैं, कभी बकरी का कारोबार बताते हैं, कभी आप शहद का कारोबार बताते हैं, कभी आप ये कहते हैं कि जी मुझे तो इल्म ही नहीं था कि इतने मामलात हैं, कभी कहते हैं तजर्बा गाह है। देखिए, इन चीज़ों से काम नहीं चलेगा। आप आवाम को डिलीवर करें। ये बातें करने से कोई फ़ायदा नहीं है। एक 17,000 रुपये कमाने वाला शख्स 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकता, कौम भूख से मर रही है। आप वज़ीर आज़म साहब से हमारी गुजारिश है, दरख्वास्त है कि मोहतरम वज़ीर आज़म साहब, आप कौम की तरफ तवज्जो दें। अपोजिशन का एहतजाज खुद ही ख़त्म हो जाएगा कि जब आप कौम को डिलीवर शुरू कर देंगे, जब आप कौम का खून निचोड़ना बंद कर देंगे, जब आप चोरी छुपा दो, बस नैब की कार्रवाइयां बंद हो गई, 34 पॉइंट्स खत्म हो गए, पीडीएम खत्म। सर, हम बार बार अपने शो में, चेयरमैन साहब भी, हमारा हर लीडर, पार्टी लीडर बार बार कह रहा है कि एहतसाब करें। अच्छा। आप एहतसाब क्यों नहीं कर रहे? कि आप आए ही एहतसाब के नाम पर थे। आप एहतसाब ईमानदारी से करें, एक बदनीयती पर मबनी एहतसाब न करें। अच्छा। बोर्ड एहतसाब करें, आप एहतसाब के अमल को तेज करें, शफाफ करें, और जनाब एहतसाब उनका भी करें जो एहतसाब कर रहे हैं। एहतसाब से मसला नहीं है, पीडीएम की किसी एक फर्द को भी एहतसाब से मसला नहीं है। देखिए, पीडीएम का तो मकसद ही बहाली जमहूरियत है। अच्छा। पीडीएम का मकसद ही एहतजाज जो है अवाम के लिए है कि अवाम की मुश्किलात को जो है ना वो कम किया जाए। पीडीएम के मुतअद्दिद अरकान ने मुतालिबा क्यों किया है हुकूमत से कि 34 पॉइंट्स, 34 नकात जो हैं वो नैब के बंद कर दिए जाएं, 1 अरब तक की करप्शन की इजाजत दे दी जाए? मतलब ये कौन सा तरीक़ेकार है? देखिए, ये कौन सा पाकिस्तान लेके आ रहा है? देखिए, अगर कोई शख्स करप्शन की बात करता है जी, तो मैं इसका हिस्सा नहीं बनता, और ना ही मैं इस पे वो करूंगा, क्योंकि करप्शन जो है वो अच्छा अमल नहीं है। अच्छा। ठीक है, अगर उन्होंने कोई शिक रखी है करप्शन की शिक पे, तो मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं कि ये काबिल मजम्मत बात है, करप्शन नहीं होनी चाहिए। करप्शन, क़यादत का भी बता दें, क़यादत का क्या बयानिया? बिल्कुल, क़यादत का बयानिया करप्शन नहीं है। क़यादत का बयानिया ये है कि आप अवाम की खिदमत करें। ये जो आप लोग देखें, मीडिया के कुछ दोस्त हैं और दूसरे हमारे जो हुक्मरान जमात के लोग हैं, वो एक ही जुमला कह रहे हैं कि जी करप्शन, भाई करप्शन। अरे जनाब, करप्शन तो खुद ही खत्म हो जाएगी। आप करप्ट लोगों को आपने अपनी सफ़ों में रखा हुआ है। आप मुझे बताइए, जब करप्ट लोग आपके पास अपने मौजूद हैं, आप सबका एहतसाब शुरू कर दें। चले, मान लिया उनकी सफ़ों में न करें। चले, अच्छा, पीडीएम में नहीं है करप्ट लोग? हो सकते हैं ना सर? मैंने तो आपको क्या कहा? हो सकते हैं ना। मैं सिंपल सवाल कर रहा हूं आपसे, हां या ना में जवाब। सर, मैं सिंपल जवाब मैं भी दे रहा हूं। अच्छा। कि आप एहतसाब ईमानदारी से करें, सबका करें। नहीं, उसमें तो सब आ गए ना। मैं लांडी कोरंगी कई बार गया हूं, आप ना घुमाए ना लांडी कोरंगी। मैं आपसे ये बता रहा हूं राना साहब, मैं ये पूछ रहा हूं, पीडीएम में क्या कुछ लोग नहीं हो सकते? सर, मैंने कहा सबका एहतसाब करें। इसमें पीडीएम क्या, इसमें तो सब आ गए, इसमें तो आप भी आ गए, मैं भी आ गया। बिल्कुल सर, मैं तो पेश कर रहा हूं अपने आप को। मैं कह रहा हूं सर, जिस तरह आपने कहा ना कि हुकूमत की सफ़ों में करप्ट लोग मौजूद हैं, पीडीएम में मौजूद हो सकते हैं? सर, वो कह रहे हैं, मुझे नहीं पता, वो कह रहे तो पकड़े उनको। अच्छा, जब वो पकड़ने आते हैं तो आप लोग कहते हैं जमहूरियत को खतरा? नहीं, बिल्कुल नहीं। अच्छा। आप किसी की भी देखें, अगर उसका एक तरीका है जी, किसी के ऊपर तहकीकात है, करनी है, तो उसकी आप मुकम्मल एक तहकीकात पहले करें। अच्छा। अगर वो पार्लियामेंटेरियन है जी, तो वो तहकीकात मुकम्मल कर मुतालिका स्पीकर को दें कि जी देखिए, ये आपका पार्लियामेंटेरियन है, वो अपोजिशन है,
یا اقتدار میں ہے کہ جی اس کے اوپر یہ الزامات ہیں, اس کے اتنے بینک اکاؤنٹ ہیں, اس کے بعد اتنے پیسے ہیں, اتنی گاڑی ہے, اتنا اسلحہ لائسنس ہے, اس کے بعد اتنی زمینیں ہیں, اس کے پاس یہ اس نے زمین یہاں سے خریدی, یہ کیا, اتنا اس نے کرپشن کی, لہٰذا ہم اس کو گرفتار کر رہے ہیں. صحیح. تو آپ اس میں ہیڈلز نہیں ڈالیں گے. اس کی جب تحقیقات ہو رہی ہے تو اس کو باہر نہ جانے دیں آپ. آپ باقاعدہ اس کو آپ لکھ کے دیں کہ یہ باہر نہیں جائے گا, اس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اور جب اس کی انویسٹیگیشن مکمل ہو جائے گی تو پبلش کریں, قوم کو بتائیں کہ جناب دیکھیے اس نے جو ہے نا یہ کرپشن اور یہ غلطی کی ہے, لہٰذا ہم اس کو گرفتار کریں گے. چلیں ٹھیک ہے. سر یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ گرفتار کریں, اس کی تفضیل کریں اور پھر اس کی خاندان کو جو ہے نا آپ اس کی خاندان کی تفضیل کریں, ان کے گھر والوں کو ہراساں کریں, یہ تو قابل مذمت بات ہے. عارف اللہ جرون صاحب پاکستان تحریک انصاف سے میرے ساتھ موجود ہیں. عارف بھائی, جناب والا متعدد بار اپنے پروگرام میں یہ بات کر چکا ہوں کہ اپوزیشن کا موقف یہ ہے, پی ڈی ایم کا موقف یہ ہے کہ نیب کی وہ والی آنکھ بند ہے جہاں پہ سارے حکومتی اراکین بیٹھے ہوئے ہیں. کیوں سر اپنی صفوں کے اندر اگر کچھ لوگ موجود ہیں نکال کے باہر پھینکیں یا ان کو احتساب کے لیے پیش کریں؟ دیکھیں علی بھائی, حکومت کی آنکھ, نیب کی آنکھ یہ لوگ کہہ رہے کہ بند ہے ایک سائیڈ پہ, مجھے تو نہیں لگ رہا. اچھا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہماری حکومتی ارکان کس پہ اعتراض ہے؟ ایک جہانگیر ترین صاحب پہ اعتراض ہے, نہیں خسرو بختیار صاحب پہ بھی ہے. خسرو بختیار صاحب ہے. دیکھو نیب ایک آزاد ادارہ ہے. اچھا. نیب جو ہے وہ یہ لوگ جائے اس کے خلاف کیس فائل کرے, کیا کرپشن ہے. اب اس طرح تو میں آپ کے نام بھی لے لوں گا کہ یار محمد علی جو ہے وہ کرپشن کر رہے, ایسا تو نہیں ہے. ان کے کہنے پہ کوئی کرپٹ نہیں ہو سکتا. اچھا. ان کے خلاف جو کیسز ان کے چل رہے, دیکھو یہ لوگ جو ہے کہتے ہیں کہ عمران خان انتقامی کاروائی کرتے. آپ تھوڑا سا ٹائم دیں مجھے. جی. ایک تو یہ لوگ دانلی کا رونا رو رہا ہے کہ یہ سلیکٹڈ ہے, یہ سلیکٹڈ حکومت ہے, اس کو مسلط کیا گیا ہے. اچھا. اب رانا صاحب سے آپ پوچھیں کہ آپ لوگوں نے کتنے پیٹیشنیں فائل کی ہے. اچھا. الیکشن کمیشن میں یا سپریم کورٹ میں جو پارلیمانی کمیٹی بنی ہے اس چیز کے لیے, اس میں آپ کتنی دفعہ جا کے پیش ہوئے, وہاں تو آپ بات نہیں کرتے. دوسرا آپ کہتے ہیں کہ حکومت میں پی ایم ایل این والے بھی نہیں کرتے. پی ایم ایل این, اب تو یہ بیٹھے ہیں پی ایم ایل این والے سامنے ہے نہیں, تو نہیں کرتے یا نہیں کرتے, میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں. پی ایم ایل این والے تو دیکھو وہ لوگ تو جو ہے فوج اور آرمی کے بغیر چل ہی نہیں سکتے نا. ان کو تو گلا یہ ہے, پی ایم ایل این والے آرمی کے بغیر نہیں چل سکتے, کیونکہ نواز شریف کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ کس نے بنایا, انگلی سے پکڑ کے سیاست کس نے سکھائی, فوج نے کرائی ہے سر سب کچھ. آپ کے کیا وہ جنرل ضیاء الحق اور جنرل جینانی بول گئے, میں الزام نہیں لگا رہا ہوں, یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے بھائی جان, یہ حقیقت ہے. آپ بھول گئے چانگا مانگا کی سیاست, آپ بھول گئے آئی جی آئی 9 ستارے آپ بھول گئے. اب یہ 11 ستارے اکٹھے ہو گئے. 11 ستارے اکٹھے کیوں ہو گئے؟ پاکستان کی ترقی کے راستے میں رکاوٹ. اب دیکھو عمران خان صاحب کو متنازع کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں فوج نے جو وزیر اعظم لگا دیا تھا ان کو, مطلب یہ کیا اسٹیٹمنٹ دیا؟ یہ جو مہران بینک سکینڈل اور یہ بہت ساری چیزیں, کیا یہ پاکستان کے عوام کوئی بے وقوف ہے؟ اچھا. امریت کے گود میں کون پلے, کون وزیر خارجہ رہا ایوب خان کے ساتھ؟ سر وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی چھتری کے نیچے آپ آئے سر. جو لوگ کونسلر کا الیکشن نہیں جیت سکتے تھے آج ایم ایل اے بن کے سر پہ بیٹھے ہوئے. عمران خان نے 22 سال جدوجہد کی, 22 سال جدوجہد کے بعد 22 سال بعد نظر میں آئے وہ پرائم منسٹر بنا اور پاکستان کی ترقی کے لیے آگے بڑھ رہا ہے. اور جو ان کے کیسز ہیں, انہوں نے نون لیگ کے اوپر کیسز کیے, نواز شریف کے اوپر. اب جو حدیبیہ پیپر مل, یہ کیسے کس نے بنائی تھی؟ ان کی بنائی. رمضان شوگر مل کس نے بنائی ہے؟ پیپل پارٹی نے بنائی ہے. اب یہ 11 ستارے اکٹھے ہو گئے عمران خان کے خلاف, پی ڈی ایم. دوسرا مولانا صاحب ہے, مولانا صاحب, مفتی تقی عثمانی صاحب غلط, مفتی نعیم صاحب غلط, مولانا ظہور ولی صاحب غلط, مولانا شیرانی صاحب غلط, حافظ حسین احمد صاحب غلط, مولانا شجاع الملک صاحب غلط. ایک مولانا صاحب ٹھیک ہے, جب ان کے خلاف کوئی بات کر رہے بس وہ غلط ہو جاتا ہے, پارٹی سے بھی نکل جاتا ہے. یہ کون سا دین ہمیں سکھا رہا ہے؟ یہ کون سے جو ہے یہ لوگ سیاست کر رہے, کون سی جو ہے. اب کل جو ہے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی جو ہے برسی ہے, برسی کو بھی پی ڈی ایم کا بنگڑا بنانے جا رہی ہے. یہ کون سی برسی منا رہے؟ ناچ ہوگا, گانا ہوگا. وہ آپ مجھے بتائیں کہ نواز شریف نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف کوئی ایسا فورم چھوڑا تھا؟ ہیلی کاپٹروں سے اس کے تصویریں گرائی گئی, کتنا ان کو تنگ کیا گیا. اور یہ مولانا صاحب کی عورت کی حکمرانی ناجائز ہے اور آج مریم نواز کی جائز ہو گئی. اچھا, یہ کون سا دین یہ لوگ ہمیں سکھاتے؟ اچھا,
2 साल पहले, आज से 2014 में जब इमरान खान साहब धरना लेकर गए थे, यही मौलाना फजले रहमान साहब इस्तीफा न देने की दलाइल पेश कर रहे थे। अच्छा। और आज इस्तीफा देने की दलाइल पेश कर रहे। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। इमरान खान साहब ने इस्तीफे की बात कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब की। प्राइम मिनिस्टर साहब की इस्तीफा जब इमरान खान ने मांगा तो ये इन्होंने बोला भाई ये नाजायज है, दलाइल दे रहे थे। अच्छा। आज ये इस्तीफा मांग रहे। क्यों दे इस्तीफा इमरान खान साहब? अच्छा। क्यों दे? अपोजिशन महंगाई के ऊपर बात करे, जो हुकूमत की कमजोरी है उस पर बात करे। आप पीडीएम के तमाम जलसे उठा के देखो, है, सब है। पीडीएम के तमाम जलसे, आप बिलावल की स्पीच सुनो, मरियम की सुनो, मौलाना साहब की सुनो, उन्होंने बात की है, कोई भी एक लफ्ज वो महंगाई या आम आवाम के लिए अदा नहीं कर रहा है। अच्छा, ये सेलेक्टेड है, ये है, वो है, ये है, वो, ये कौन सी आवाम के लिए ये लोग सियासत कर रहे हैं? अगर बिलावल ने आवाम के लिए सियासत करना है तो सिंध के आवाम को डिलीवर करो, कराची के आवाम को डिलीवर करो। कराची में जो है 18वीं तरमीम का जो सत्यानाश हो रहे कराची में, अच्छा, अब कराची वफाक का इंतजार कर रहे कि वफाक यहाँ कोई काम करेगा। अच्छा, जहां पे पीपल पार्टी को वोट मिलता है तो ठीक है, जहां जिस हल्के से वोट नहीं मिलता उस हल्के में कोई काम नहीं हो रहा। चलें ठीक है, मैं जरा पूछ लेता हूं। वैसे इसाक साहब भी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। वैसे भाई सर बता दें, क्लियर कर दें, सोशल मीडिया पे भी एक जंग छिड़ी हुई है, हर कोई बोलता रहता है तुम गद्दार हो, वो बोलता है तुम सिलेक्टेड हो। क्या लगता है सर किस तरफ जा रही है ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स? सर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स सिर्फ मफादात की हद तक महदूद होकर रह गई है, और पीडीएम की जो बज़ाहिर नाकामी नज़र आ रही है, इसकी जो बुनियादी वजह है वो वजह यही है कि इन्होंने अपने लिए डायलॉग का रास्ता बंद कर दिया है। अच्छा, ठीक है। प्लस दूसरी जो एक नाकामी की वजह है वो ये भी हो सकती है कि इनके पास कोई ऐसा चार्टर नहीं है, इनके पास कोई ऐसे पॉइंट्स नहीं है कि जिसके ऊपर गवर्नमेंट के साथ बैठ के बात की जाए और उन मसाइल को हल किया जाए। खान साहब ने धरना दिया था, खान साहब ने कहा कि जी 4 हल्के खोल दिए जाए, मेरा धरना खत्म है। अब मुझे ये बता दें कि पीडीएम के ऐसे कौन से मुतालबात हैं मात्र सिवाय इसके कि वो लोग मुल्क की इदारों को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि आपस की सियासत में मुल्की इदारों को मुलव्विस करना नहीं चाहिए। वो पाकिस्तान की बका के इदारे हैं सर। बिल्कुल सर, ये खान साहब ने डाली है। बिल्कुल, खान साहब शुरू से ये चीज करते हुए आ रहे हैं, लेकिन तो आज उनके खिलाफ ही वो बात शुरू हो गई है सर। जी बिल्कुल, ये नहीं होना चाहिए सर, ये नहीं होना चाहिए। ठीक है, दो तरफा चाहे ये करें या ये करें, दोनों तरफ से नहीं होना चाहिए। दोनों तरफ से सियासत आपने करनी है, अवाम के लिए करनी है, अवाम को आप डिलीवर करें। पीडीएम जो कर रही है, पीडीएम सारा गेम चल रहा है सेनेट का सर। अच्छा, कि सेनेट में जो 103 104 नशिस्तें हैं, किस तरह से हम उसको टेक ओवर कर लें। और रही बात रेजिग्नेशंस की, पीडीएम कभी भी रेजिग्नेशन नहीं देगी। ये सिर्फ क्या है, ये एक डराने का और एक हथियार है और वो इस्तेमाल किया जाएगा, जिसके ऊपर खान साहब ने भी खास तौर पे स्टेटमेंट दिए कि जी आप आए असेंबली में इस्तीफे दें, आप अपनी पार्टी में इस्तीफे ना दें। तो बजाय ये सारा जो माहौल क्रिएट हो रहा है वो सारा का सारा सेनेट के इलेक्शंस का है। इसका अवाम से, अवाम के हकूक से सीन खाली ऑपोजिशन ही क्रिएट कर रही है या हुकूमत ने भी कोई सीन क्रिएट किया है? सर हुकूमत क्या सीन क्रिएट करेगी सर? हुकूमत के ऊपर बात शुरू हो गई है सर। क्या लगता है हुकूमत जो है वो हॉर्स ट्रेडिंग से घबरा रही है? बिल्कुल हॉर्स ट्रेडिंग से घबरा रही है। खान साहब को ये चीज पहले भी करनी कुछ बिकाऊ माल अपने सर बिल्कुल हो सकता है पीडीएम कोई पैसा चला दे। ये मामला भी हो सकता है कि खान साहब थोड़ा सा डर रहे हैं कि मेरे पास इस बार जांगिया तरीन इतना एक्टिव नहीं है, तो हो सकता है पीडीएम में कोई एक्टिव हो और मेरे साथ हाथ हो जाए। तो इसीलिए वो हिफाजती तदाबीर जो है वो इख्तियार कर रहे हैं। लेकिन कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि पीडीएम को बात करनी चाहिए गवर्नमेंट के साथ, अवाम के मसाइल हल करने चाहिए गवर्नमेंट के साथ बैठ के। खान साहब ने जो स्टेटमेंट दे दी, इन्होंने पीडीएम के बयान को मजबूत कर दिया। खान साहब ने कहा कि जी हमें वक्त नहीं है, हमारा तजर्बा नहीं है, ब्रीफिंग नहीं दी गई, ठीक है, हमें बताया नहीं गया। फिर खान साहब ने ये कहा कि जी जो गवर्नमेंट में आती है हुकूमत, तो उसको जो है वो तैयारी करके आना चाहिए। ये खान साहब को बयानात नहीं देने चाहिए थे, जिससे आवाम में मायूसी पाई जाती है। सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा ट्रेंड्स चल रहे हैं जब से ये खान साहब ने स्टेटमेंट्स जारी किए। खान साहब को इस तरह की कोई बात नहीं करनी चाहिए थी। खान साहब का जो भी मीडिया एडवाइजर है, खान साहब को मना करना चाहिए था कि आप इस तरह की बात ना करें, आप पाकिस्तान में रहते हुए पॉजिटिव बात करें। कुछ चीजें पाकिस्तान की ऐसी जो बेहतर हो रही हैं, जैसे कि आपके एक्सपोर्ट्स बेहतर हो रही हैं, जैसे कि आपके
आपकी स्टॉक मार्केट बेहतर हो रही है। पोर्ट बंद हो गए आपके, एक्सपोर्ट्स खुल रही हैं, समझ नहीं आ रहा सर। ये तो वक्त ही है ना। अगर आप एक बड़े कैनवस में चीजों को देखें तो बहुत सी चीजें बेहतर भी हो रही हैं, जैसे कि पीटीआई। कल एक एक्सपोर्टर मेरे साथ मौजूद था, वो कह रहे नहीं जी नाम नेहात बातें ही हैं और कुछ भी नहीं है, एक्सपोर्ट नहीं बढ़ी सर। नहीं सर चीजें बेहतर है। सर हो सकता है उनका जो पर्टेनिंग डिपार्ट है, उनकी पर्टेनिंग फील्ड है, उस लिहाज से चीजें बेहतर ना हो, लेकिन बहुत सी चीजें, अगर आप फिगर्स की बात करें, बहुत सी फिगर्स ऐसे हैं जो इंप्रूव की हैं। आप करंट अकाउंट डेफिसिट को देख लें, आप एक्सपोर्ट्स को देख लें, इंपोर्ट्स गिर रही हैं, स्टॉक मार्केट बेहतर हो रही है। तो ओवरऑल सिनॉप्सिस इसका यही है कि पीडीएम इस वक्त में, जिसमें खान साहब ने इस चीज को तस्लीम किया है कि हमें आपके साथ की जरूरत है, खान साहब ने इनवाइट किया है कि आप आए, बैठे, बात करें, तो पीडीएम को, गवर्नमेंट को बैठकर पाकिस्तान के अवाम को आगे लेके जाना चाहिए। चले ठीक है, एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद सही मानों में पूछ लिया जाए पीडीएम से भी कि आया अगर ऐसा कोई बयानिया है, अगर खान साहब को अभी जरूरत है तो साथ खड़े हों। असेंबली में आपके भी लीडरान ने वाज़ेह तौर पर कहा था कि तमाम पुरानी बातों को भूलकर हमारे साथ आगे बढ़ें, हम प्राइम मिनिस्टर आपको तस्लीम करते हैं और मसाइल के साथ खड़े होंगे। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम एक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। राना साहब, जनाबे वाला सर, इस्तीफे दिए जा रहे हैं, लेकिन इस्तीफे दबाव के लिए दिए जा रहे हैं। अब तक स्पीकर के पास 2 इस्तीफे पहुंचे थे, उसी पर हंगामा हो गया, आगे और पहुंच गया, तो क्या करेंगे सर आप? नहीं, ऐसी बात नहीं है। इस्तीफे, देखिए मैंने फिर आपसे कहा, किसी भी अभी तक पीडीएम ने ये नहीं कहा कि इस्तीफे जो हैं वो असेंबली में जमा कराए जाए। अच्छा। ये कहा गया था कि भाई इस्तीफे जो है अपने अपनी पार्टी जो हेड है उनके पास जमा कराएं, वो नाम स्पीकर के ही होंगे लेकिन पार्टी क़यादत के पास जमा कराएं। पार्टी क़यादत के पास जब जमा हो जाएंगे तो फिर अब एक मीटिंग होगी पीडीएम की, 27 दिसंबर के बाद कोई मीटिंग होगी पीडीएम की, उसमें तय किया जाएगा कि अब अगला लाएअमल क्या होगा। अच्छा। जैसे कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की 29 दिसंबर को सीसी की मीटिंग है, जी। तो उसमें भी हम मुतफ़क़ा फैसले हैं कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का अगला स्टांस क्या होगा, तो उसमें एक मुतफ़क़ा फैसले होंगे। अच्छा। तो इसमें ये चीज़ नहीं है कि कोई भी इस्तीफे दे ना दे, पीपल्स पार्टी ने इस्तीफे नहीं देना असेंबली के अंदर। देखिए एक बात मैं बताऊँ आपको, पीपुल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत के लिए जदोजहद की है। अच्छा। कुर्बानी जमहूरियत के लिए दी है, इस अवाम के लिए दी है, और हम अवाम के लिए ही हमारी टोटल काविशें हैं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी अवाम के लिए ही सारे इक़दाम उठा रहे हैं, उनका ज़ाती कोई इसमें मफाद नहीं है, और कोई भी इक़दाम इंशाअल्लाह होगा अवाम के लिए, हम हर इक़दाम पर जाएंगे, लेकिन हर चीज़ का एक स्टेप है, एक तरीका है। अच्छा। और हम उसी टाइम पर, मुनासिब वक्त पर उन चीज़ों को इस्तेमाल करेंगे। और पाकिस्तान के तौर पे क्लियर करने में आपकी बात नहीं समझ। देखिए, जो भी मैंने अभी आपसे क्या कहा कि 27 दिसंबर को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की बरसी है, जी, ये एक जलसा होगा। अच्छा। इसके बाद पीडीएम का भी इजलास होगा, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का भी इजलास रखा गया है 29 दिसंबर को, जिसमें सीसी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उसको चेयर करेंगे। तो उसमें भी कुछ फैसले मुतवक्का है कि वो फैसले क्या होते हैं मुतफ़क़ा तौर पे। अच्छा। तो फिर वो पीडीएम का भी इजलास है, उसके अंदर क्या चीज होती है। प्राइम मिनिस्टर साहब पे इतनी तनकीद करते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब का ये बयानिया दुरुस्त हुआ ना? मुसलसल सोशल मीडिया पे भी ये बात चल रही है कि जी जब मैं हाथ डालूंगा सब एक हो जाएंगे। देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब सिर्फ बातें कर रहे हैं। मैंने फिर आपसे गुजारिश की कि प्राइम मिनिस्टर साहब को किसने मना किया है? जनाब आप देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, उनकी नीयत पे किसी को शक नहीं है, बड़े ईमानदार, दयानतदार और सादिकुल अमीन है सर। बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो 2018 से पहले के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान थे, वो इमरान खान कहां चले गए? आज ये कौन से इमरान खान हैं जो अपने बयानिए को, जो 2013 में, सुनिए सर, सुनिए ना, अपने बयानिए को यू ट्रेंड कहते हैं। अच्छा। और एक कौम से झूठ बोलते हैं। अरे जनाब, जो आप कौम को उम्मीदें दिला रहे थे आप वो कीजिए। अरे जनाब, अपोजिशन तो है ही निकम्मी और नालायक है। अच्छा। ये तो क्योंकि आप ही का तो कहना था कि ये गलत लोग हैं, मैं अच्छा आदमी हूं, मैं मुल्क को तरक्की दिलाऊंगा, मैं मुल्क में इस्तेहकाम लाऊंगा, मैं महंगाई की सतह को कम करूंगा, मैं डॉलर को नीचे लाऊंगा। आज क्या हो गया? तो जनाब कैसे हो गया? आप लोगों से कोई कोताहियां, कोई गलतियां, सर हमने कहा ना कि अच्छे सर तो इनको इख्तियार मिला है। फिर वही सर, हमने कहा सादिकुल अमीन की गवर्नमेंट आ गई। अच्छा। ईमानदार की हुकूमत आ चुकी है। तो कौम भूख से मर रही है, मजदूर मजदूरी से रह गया, महकमों से लोगों को निकाल दिया, इदारे बेचे जा रहे हैं। अरे जनाबे वाला, हमारी गुजारिश ये है कि आप इस्तेकाम लाइए। खान साहब, आपसे खुदा का वास्ता, ये कौम आपसे दुआइयां दे रही है। बच्चे भूख और दूध से मर रहे हैं, दूध नहीं मिल रहा, भूख से मर रहे हैं। आपको क्या हो गया है? आपसे सवाल किया जा रहा है कि जनाब 17,000
रुपए में खान साहब क्या घर चलता है? तो खान साहब फरमाते हैं मैं क्या करूं? तो कोई हुक्मरान ऐसी बात करेगा कि मैं क्या करूं? अरे जनाब, आप इस्लाहत लाइए, आपने महंगाई की सतह को कम करें, मुल्क में चोरी बंद हो चुकी है, आपके पास बाहर मुल्क से भी पैसा आ रहा है, लोग आप पे एतमाद कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं महंगाई की सतह आप कम नहीं हो रही, तो क्या करें? आप बताएं। हम एहतजाज ना करें तो क्या करें? कौम भूख से मर रही है, हम तो बार बार कह रहे हैं हमारा मकसद ये नहीं है कि आप एहतसाब ना करें, हमारा मकसद सिर्फ यही है। हर जगह मीडिया एक जुमला कह रही है, सर सुनिए, फजलुर रहमान साहब सर को गुजारिश, कश्मीर कमेटी की सीट मिल सर जाए अर्ज और मरियम नवाज साहिबा को टिकट मिल जाए लंदन का, पलट के दोनों ही नहीं देखेंगे कि बिलावल साहब कौन है। सर अर्ज कर रहा हूं। बात यह है कि सब यही कह रहे हैं, मेरी हुक्मरान जमात के दोस्त भी यही कह रहे हैं, एंकर भी यही कह रहे हैं कि जी इनका आवाम से कोई ताल्लुक नहीं है। अरे जनाब, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का कोई शख्स अगर मुल्क छोड़कर गया है, अगर कोई भागा है, तो आप बताइए, अदालतें भी मौजूद हैं, हम अदालतों में भी जाएंगे, हमारी क़यादत ने शहादत यहाँ पर दी, हमने जेल भी गए। जनाबे वाला धांधली के ऊपर उसमें जनाबे वाला देखे वैलिड पॉइंट उठाया सर, सुने ना, मैंने आपसे क्या कहा कि खान साहब के बयान ये सारे दुरुस्त है। हम कब कह रहे? खान साहब कहते थे कि जनाब मेरे खिलाफ अगर 50 लोग इकट्ठे हो जाएं तो मैं रिजाइन कर दूंगा। आज लाखों लोग रोड पे आते, खान साहब क्या हुआ? जनाबे वाला, आप ये कहते हैं ना कि जी आप अदालत जाएं, वहां जाएं, यहां जाएं, तो फिर जब हम अदालत जाएंगे, हम उधर जाएंगे, तो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम कहाँ गया? अच्छा चले ठीक है, आपके खिलाफ जाए जनाब, आप एडमिनिस्ट्रेशन की जवाब खो चुके हैं, इसका मतलब आपका पावर वीक हो चुका है। आप तस्लीम करते हैं कि जी हमें तो पता ही नहीं था। अच्छा चले ठीक है, तो ऐसा नहीं होता। खैबर पख्तूनख्वा की जो हशर है, आपने क्या 7 साल में क्या सीखा? आपने 22 साल की जद्दोजहद में आपने क्या एनालिसिस किया? आरिफ जरूर साहब सर जवाब देना पसंद करेंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब से सवाल करूंगा तो वो एक ही बात बोलते हैं कि जी हम क्या करें? तो जब उन्होंने कुछ नहीं करना तो करने के लिए याजूज माजूज आएंगे। जो इमरान खान कर रहे हैं वो भी इनके सामने है, वो एहसास प्रोग्राम में हो या कोई भी जो आम आदमी के लिए प्रोग्राम हो। मैं राणा साहब से पूछता हूँ कि राणा साहब आप बताएं, तरपारकर में जो आप कह रहे हो लोग भूख से मर रहे हैं, वो तरपारकर में मर रहे हैं। अच्छा, खुराक की कमी से जो लोग मर रहे हैं वो सिंध के अंदर मर रहे हैं। आप बताएं कि तरपारकर में कोई ऐसा अस्पताल है जिसमें आईसीयू हो? आप बताएं जो हेल्थ वर्कर्स है उनके इंश्योरेंस पॉलिसी है सिंध में? अच्छा। आप बताएं हमारे कराची की किसी भी डिस्ट्रिक्ट में कोई मैटरनिटी होम है? आप बताएं कि सिंध के हर जिले में हॉस्पिटल मौजूद है? नहीं। जो स्कूल है उनका क्या हाल है? पिछले 10 साल से पंजाब में नहीं है, पंजाब के अंदर हशर खराब है। पंजाब के लोग कराची में इलाज कराने के लिए आते हैं, सिंध में इलाज कराने के लिए आते हैं, आज तक लेके घूम रहे हैं, डिलीवर नहीं कर सकते। आप खैबर पख्तूनख्वा को ठीक करें, आप पंजाब को ठीक करें, आप बताएं फिर सिंध पर आप जाइए, आप बात करते हैं जनाबे वाला, आप बात करते हैं थर की, आप थर पे जाए विजिट करें, 10 लाख रुपए के हेल्थ इंश्योरेंस मिल चुकी है। कुछ भी नहीं है। आपने क्या दिया है? एहतसाब ब्यूरो बंद कर दिया। राणा साहब थोड़ा सा ब्लड प्रेशर आप लोग करें, पानी पिया, मुझे सुने। खान जो वजीर आला है, राणा साहब ऊपर इंक्वायरी क्यों नहीं हो रही? क्यों बंद कर दी? परवेज खटक के ऊपर इंक्वायरी क्यों नहीं हो रही? केस क्यों बंद कर दिया गया? बीआरडी मंसूबे पे स्टे क्यों लिया गया? जवाब सुनने की हिम्मत भी पैदा करें ना सर, आप बताएं। गुज़श्ता 35 सालों से इमरान खान हुकूमत में नहीं था। सिंध में गुज़श्ता 11 सालों से 13 सालों से पाकिस्तान पीपल पार्टी की गवर्नमेंट है। ठीक है, अगर कुत्ते की वैक्सीन नहीं मिल रही तो सिंध के अंदर पूरे पाकिस्तान में किसी और सूबे में कोई खबर नहीं मिली होगी आपको। अच्छा, अगर एम्बुलेंस नहीं है, गद्दा गाड़ी में मरीज अगर आते हैं तो सिंध के हॉस्पिटलों में आते हैं। अच्छा, सिंध के हॉस्पिटलों का जो हाल है, मैं समझता हूं कि क़याम पाकिस्तान से पहले भी कोई ये हाल नहीं था जो आज हो रहा है पाकिस्तान में। सिंध के अंदर आप बताएं, जो आपने कर्जे चढ़ाए इस मुल्क के ऊपर, जो पाकिस्तान आपको मिला था आसिफ अली जरदारी साहब को, उस टाइम $6,000 कर्जा था। जब आप छोड़ के जा रहे थे 18,000 था। जब नवाज शरीफ छोड़ के जा रहा था 30,000 आज महंगाई नहीं होगी तो क्या है? इमरान खान साहब ने उस कर्जे को कम करने की कोशिश की। 45,000 अरब कर्जा है इस वक्त। 30 नहीं 45,000 अरब कर्जा है इस वक्त। क्यों लिए पैसे? आप अपना रिकॉर्ड सही मैं अपनी बात कंप्लीट कर दूं। चले कंप्लीट कर ले, मैं फिर आपकी तस्वीर है जी। मैं ये जो पाकिस्तान छोड़कर गए थे मैं उसकी बात कर रहा हूँ। अच्छा,
یہ مہنگائی کس کی وجہ سے؟ کوئی راتوں رات تو مہنگائی نہیں ہوئی. عمران خان نے تو 1 روپے سے آٹا 100 پہ وہ اس پہ نہیں لے کر گئے, 50 روپے پہ یا 100 روپے پہ چینی نہیں لے کر گئے. ڈالر تو عمران خان نہیں لے کر گئے. آپ کی وجہ سے آپ نے کیا کیا؟ آپ کے دور حکومت میں کراچی کا کیا حال تھا؟ کتنے لاشیں گری؟ کراچی تو چلا ہی نہیں ہے, بالکل جام تھا آپ کے دور حکومت میں 5 سال. کوئی کاروباری جتنا بزنس مین تھے سارے, کوئی بنگلہ دیش چلا گیا, کوئی باہر ملک چلا گیا, سارا بزنس یہاں سے چلا گیا. اب لوگ واپس آ رہے ہیں, پاکستان کا اعتماد بحال ہو رہا ہے. جو ہماری خارجہ پالیسی ہے وہ اس میں جو ہے سب اوکے کی رپورٹ ہے. پوری دنیا آپ کا انڈیا بیک فٹ پہ گیا, آپ کی امریکہ بیک فٹ پہ گیا. آج امریکہ جو ڈومور کر رہا تھا, جو آپ کی دور حکومت میں جو ہماری کلچر کا اور ہمارے اس کا جو جنازہ نکل رہا تھا, جو ڈرون حملے ہو رہے تھے, جو دھماکے ہو رہے تھے, آج وہ امریکہ ڈومور نہیں, آج وہ امریکہ کہتے ہیں ہیلپ می, ہماری مدد کرو. وہ امریکہ جو آپ کے دور حکومت میں پاکستان میں گھس کے کارروائیاں کرتا تھا, آج کہتے ہیں ہیلپ کرو ہماری. یہ ہے عمران خان. ریکارڈ درست کر لیں. میں آپ کو بتاؤں کا ایئرپورٹ پاکستان پیپلز پارٹی نے کلیئر کرایا امریکہ سے. ڈرون حملے پاکستان پیپلز پارٹی کے زمانے میں بند ہوئے. نیشنل ایکشن پروگرام پاکستان پیپلز پارٹی نے بنایا. ماریں گے درست کر لیں. آپ لوگوں کو تو یہی نہیں پتا ریکارڈ کیا ہے, آپ کو تو یہی نہیں پتا. آپ کو تو آج لاہور جو ہے دنیا کا پہلے نمبر پر آلودہ شہر ہے. آپ بات کرتے ہیں کیا؟ آپ پنجاب کا حشر دیکھ لیں. محسود کا مرڈر جو ہے ہوا تھا پیپل پارٹی کے دور میں. اچھا. اور اس کے لیے جو لوگ جو پی ٹی ایم کے نام سے اس کی مدد کون کر رہی ہے, یہ ان کے جلسوں میں بلا رہے. ان کا بیانیہ کیا ہے؟ فوج کے خلاف نعرے بازی کرنا, فوج کو ٹارگٹ کرنا, فوج کو جو ہے اس کی جو انڈیا کی جو بیانیہ ہے, جو دشمن کی بیانیہ ہے, وہ یہ لوگ آج کل سڑکوں پہ لے کے گھوم رہے ہیں. یہ عوام کی کون سی بات کرتے ہیں؟ کون غلط ہے؟ باہر نہیں نکلتے بنی گالا سے. دونوں کا بیانیہ ایک دوسرے کے خلاف ہے. سر پاکستان کے جو حالات ہیں اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے. اچھا. کہ اپوزیشن کا بیانیہ کچھ اور ہے, گورنمنٹ کا بیانیہ کچھ اور ہے, دونوں کا پلیٹ فارم بھی اور ہے. خان صاحب معذرت کے ساتھ جو سیاست کر رہے ہیں وہ اپوزیشن کی سیاست کر رہے ہیں. خان صاحب جو گورنمنٹ کر رہے ہیں وہ اپوزیشن کی گورنمنٹ کر رہے ہیں. اسی طرح پی ڈی ایم جو کچھ کر رہی ہے, اپوزیشن جو کچھ کر رہی ہے, اس کا بھی پاکستان کے عوام کے ساتھ, پاکستان کے عوام کی بھلائی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. کوئی بھی سینئر ذمہ دار اپنے ڈومین کی بات نہیں کر رہا, اپنے صوبے کی بات نہیں کر رہا. بات کی جا رہی ہے تو ایک دوسرے کی شلواریں کھینچنے کی بات کی جا رہی ہے. اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ پاکستان آج اس حال تک پہنچ چکا ہے. جب تک ان حالات کو بہتر نہیں کیا جائے گا, ملک کی سیاست کو بہتر نہیں کیا جائے گا, تو پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ بس اللہ حافظ ہے. اچھا, تو کیا لگتا ہے سر, یہ جو بھی موجودہ تناظر میں چیزیں چل رہی ہیں, پہلے صحیح معنوں میں چاہے ان کا موقف ہو یا ان کا ہو, انہوں نے حکومت میں ان کو ساتھ ملا لیا جو را کے ایجنٹ بولا کرتے تھے, یا پھر پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو, انہوں نے اپنے ساتھ اتحاد میں ان کو ملا لیا جو کہتے تھے پیٹ پھاڑ کے پیسہ نکالوں گا سڑکوں پہ گھسیٹوں گا. علی بھائی مفادات کی سیاست ہے. صحیح, ٹھیک ہے. جو کچھ بولتا ہے نا وہ ساری باتیں ماضی کا حصہ بن جاتی ہیں. لوگ دیکھتے ہیں کہ ابھی میرے کام کون آئے گا. چاہے وہ کافلی کو گورنمنٹ نے اس کو ساتھ لے لیا, پی ٹی آئی کو اپنے ساتھ لے لیا, ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی کی بات کی جائے انہوں نے مریم کو اپنے ساتھ لے لیا. تو سارا گیم ہے مفادات کا. عوام سے اگین بولوں گا, ان کا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے. چیزیں بہتر ہونی چاہیے. ہماری اپوزیشن کو, پی ڈی ایم کو, گورنمنٹ کو ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھنا چاہیے اور ایک اجلاس بلانا چاہیے, اور اجلاس بلا کے اس ملک کو کس طرح سے آگے لے کے جانا ہے وہ بات کی جائے. وہ اس وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے. اچھا, لیکن صحیح معنوں میں دیکھیں, اگر پی ڈی ایم کی بیانیے کی بات کریں دوبارہ, مولانا فضل الرحمان صاحب قیادت کر سکتے ہیں؟ کیونکہ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے ان کو چھت پہ چڑھا کے سیڑھی ساتھ لے جائیں گے. سر بالکل بھی قیادت نہیں کر سکتے. وہ 4 رہنما جنہوں نے مولانا فضل الرحمان کی پالیسی کے خلاف بات کی تھی, مولانا صاحب نے ان کو ہٹا دیا. اچھا, ٹھیک ہے, آپ کے علم میں یہ بات پارٹی پالیسی ہے نا, اس کے خلاف کوئی بھی جائے گا ہٹا دیں گے. سر ایسا لازمی نہیں ہے. دیکھیں اگر کوئی پارٹی پالیسی کے خلاف جا رہا ہے تو اس سے بات کی جائے گی بھی میرا ایسا کون سا اسٹیٹمنٹ ہے جس کو بہتر کیا جائے. اس کا مطلب کہ مولانا کی اپنی پارٹی میں ماشاء اللہ لگا ہوا ہے کہ مولانا خود ڈکٹیٹر ہے کہ جو میرے خلاف بات کرے گا میں اس کو ہٹا دوں گا. اس طرح تو نہیں ہوتا نا. آپ کو تو سب کو ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. اگر آپ کی پارٹی میں ہی لوگ آپ کے بیانیے کے خلاف ہیں تو آیا آپ ان کو شو کاز دے دیتے, ان سے وضاحت مانگ لیتے, یا اور بھی طریقے ہیں جن کو معاملات کو بہتر کیا جا سکتا تھا.
آپ نے دو ٹوک الفاظ میں اپنے پرانے علماء کو، اپنے پرانے کارکنان کو، اپنے پرانے بندوں کو آپ نے فوراً ہٹا دیا. تو میں نہیں سمجھتا کہ مولانا اور پی ڈی ایم بالعموم پی ڈی ایم جو ہے وہ ملکی مسائل حل کر سکتی ہے. ان کا منشور آپ کو بھی نہیں پتا، مجھے بھی نہیں پتا. ان کا منشور عوام نہیں ہے، ان کا منشور سینٹ ہے، ان کا منشور ہے خان صاحب کہ خان صاحب کو کسی بھی طرح سے ہٹایا جائے، حکومت کو ڈیریل کیا جائے، اداروں کی تذلیل کی جائے، اور اس سے کیا ہوگا کہ یہ انتخابات کروائے جائے. علی بھائی، وزیر اعظم کو ہٹا دینا غیر جمہوری عمل ہے نا سر؟ سر بالکل غیر جمہوری عمل ہے. نواز شریف صاحب کو بھی تو ہٹایا گیا تھا سر، بالکل ہٹایا گیا تھا. تو غیر جمہوری عمل؟ بالکل غیر جمہوری عمل تھا، بالکل نہیں ہٹانا چاہیے تھا. دیکھیں اگر ایک پرائم منسٹر، سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف تحقیقات ہو رہی ہیں تو جب تک وہ سٹنگ پرائم منسٹر ہے اس کو گورنمنٹ کرنے دی جائے. اچھا، پوری دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو گورنمنٹ کرنے دیا. جب وہ گورنمنٹ سے ہٹے اس کے بعد اس کے خلاف کارروائی کی جائے. پاکستان کی آپ پوری تاریخ دیکھ لیں، 70 سالہ تاریخ، سب سے بڑا المیہ یہی کہ کوئی بھی گورنمنٹ ہو، کوئی بھی پرائم منسٹر ہو، وہ اپنی نہ تو گورنمنٹ پوری کر پاتا ہے، چاہے وہ سٹنگ ہو یا چاہے وہ گورنمنٹ ہو. اب یہ دیکھنا ہے کہ خان صاحب کس طرح سے پہلے پرائم منسٹر پاکستان کے بن جاتے ہیں کہ وہ اپنا 5 سال کا ٹینیور پورا کر لیتے ہیں، جو کہ بظاہر کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اچھا چلے ٹھیک ہے. عارف اللہ جرور صاحب، آپ کے جب آپ لوگ اپوزیشن میں تھے غیر جمہوری عمل کی ڈگڈگی بجاتے رہے، اب آپ کے ساتھ وہ کام ہو رہا ہے تو آپ لوگ شور مچانے کیوں سر؟ ہم نے کوئی ڈگڈگی نہیں بجائی. ہم نے کبھی جو ہے عمران خان صاحب کی پوری جو تحریک چلی تھی دان لیگ کے خلاف، جی اس نے 4 حلقوں کی بات کی، اور استعفیٰ جب پہلے ان کے ساتھ جو مذاکرات انہوں نے بولا استعفیٰ کا نمبر آخری کر دو. خان صاحب نے بولا 4 حلقے کھول دو، اور پھر خان صاحب نے پورا زور لگایا کہ انتخابی جو ہمارا نظام ہے یہ شفاف طریقے سے ہو تاکہ کسی کو اعتراض نہ ہو. اچھا، ان لوگوں نے نہیں کیا. الیکشن ہوا، اور جو بیرونی ادارے ہیں، جو آزاد ذرائع ہے، پاکستان کا جو یہ 2018 والا الیکشن ہے اس کو صاف اور شفاف الیکشن تصور کیا جاتا ہے. اچا ان کے نزدیک نہیں ہے. اب پارلیمنٹ میں آئے، ہم کہتے ہیں، خان صاحب ایک بات کہتے ہیں، 47 پٹیشن ہے 2018 کے الیکشن پہ، اس میں سے 50% سے زیادہ تحریک انصاف کی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کے ساتھ کہاں دھاندلی ہوئی ہے؟ اب بتائیں تو صحیح، کوئی ایک حلقہ تو بتائیں. اور ان تمام پٹیشنز میں جو ہے وہ ان حلقوں سے پی ٹی آئی والے جیتے ہیں؟ صرف بغض عمران ہے، صرف بغض عمران اور کچھ نہیں. اچھا چلے ٹھیک ہے. رانا صاحب، سر بغض عمران خان میں اس حد تک نکل گئے، آپ لوگ حلقے کھلوانے کی بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں 50 پٹیشن تو پی ٹی آئی نے ڈالی ہیں. ایسی بات نہیں ہے، میرے بھائی کا ریکارڈ درست کریں. پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت پٹیشنیں داخل کی ہیں، اور بہت حلقوں میں بلدیہ ٹوٹل 47 ہوا ہے 2018 کے الیکشن میں. بات یہ ہے کہ ہمارا مقصد یہ نہیں ہے. خان صاحب، آپ وزیر اعظم بن گئے، آپ الیکٹڈ ہیں یا سلیکٹڈ ہیں، ٹھیک ہے، آپ عوام کو ڈیلیور کریں. ہمارا مطالبہ یہی ہے، اور ہمارا تعاون آپ کے ساتھ رہے گا. آپ عوام کو ڈیلیور تو کریں. آپ تو خود ہی تو کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، کیا تجربہ ہی نہیں تھا. آپ خود ہی کہہ رہے ہیں سارا کچھ. کل آپ خان صاحب جو کہہ رہے تھے کہ جب مہنگائی کی سطح بڑھتی ہے تو وہ حکمرانوں کی جیب میں پیسے جاتے ہیں، آپ کو پتا ہے. تو آج بتائیے جب مہنگائی ہو رہی ہے تو یہ پیسے کس کی جیب میں جا رہے ہیں، کس کی ریکوری کرائی جا رہی ہے؟ خان صاحب، ہمارا مقصد یہ ہے کہ آپ مہربانی کریں. خان صاحب، اس قوم پہ مہربانی کریں. دوسری، آپ نے ایک بات کی کہ یہ جو مردم شماری کی، جی آپ نے ایک بات کی مردم شماری. دیکھیے 3 الیکشن ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے. 99 میں یہ مردم شماری ہوئی تھی، جی 2002 کا الیکشن بھی ہوا، 2008 کا بھی الیکشن ہوا، 2013 کا بھی ہوا، 2018 کا بھی ہوا. جو شخص آج میڈیا پر کھڑے ہو کر مردم شماری پر آواز اٹھا رہے ہیں، انہوں نے 4 الیکشن میں حصہ لیا، ٹھیک ہے، اور کبھی انہوں نے جو ہے نا یہ آواز نہیں لگائی کہ جی مردم شماری جو ہے وہ درست کی جائے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ہمارا بھی بیانیہ یہی تھا کہ جی مردم شماری غلط ہے، اسے ٹھیک کیا جائے. مردم شماری نوٹیفائی نہیں ہوئی. اچھا، آج پاکستان پیپلز پارٹی نے، سی ایم صاحب نے کہا کہ جی ہم بلدیاتی الیکشن اس وقت تک نہیں کرائیں گے جب تک کہ نوٹیفائی نہ ہو. تو بات یہ ہے کہ مردم شماری، آج ہم اپنے پلیٹ فارم، آپ کے پلیٹ فارم سے بتاتے ہیں کہ مردم شماری دوبارہ ہو، مردم شماری صحیح ہونی چاہیے اور نوٹیفائی ہونی چاہیے، اس کے بعد الیکشن ہونے چاہیے. سر ایک بات بتایا آپ، رانا صاحب، کراچی آپ لوگوں کا نہیں؟ سر میں نے کہا کراچی آپ لوگوں کا ہے، ٹھیک ہے، اس کے باوجود بھی اس کے لوگوں کو کم گنا گیا اور پیپلز پارٹی والے خاموش بیٹھے رہے. کیوں سر؟ نہیں دیکھیے، کیوں مسترد کرتے نا اس چیز کو، پٹیشن لگاتے ہیں عدالت میں لگی بھی ہے.
سر لگی ہوئی ہے، پٹیشن بھی لگی ہوئی ہے، احتجاج بھی کیا ہے، ریکارڈ پہ موجود ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے ریزرویشن ہے اس پر، حیدرآباد میں بھی یہی ہوا ہے، کسی نے نہیں انٹیریئر میں بھی ہوا ہے سر، پیپلز پارٹی کے سنی نہیں کسی نے. سر میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں، ایم کیو ایم نے بھی کیا ہے، پیپلز پارٹی نے بھی کیا ہے، سب نے ریزرویشن کیے ہیں، لیکن یہ جو مردم شماری اس طرح سے ہوئی تھی، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو ابھی دوبارہ بھی مردم شماری جب یہ گنتی ہوئی تھی، یہ اس طرح ہوئی کہ کسی کی نہیں سنی گئی، یہ اٹھایا بند کیا اور اسلام آباد جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ یہ ہمارے احتجاج ہے. عمران خان صاحب سے بھی گزارش ہے کہ خان صاحب مردم شماری صحیح کرائیں اور نوٹیفائی کرائیں، اس کے بعد بلدیاتی الیکشن ہو، اس کے بعد حلقہ بندی درست ہو جائے. یہ ایک اچھا عمل ہے. ہم ایم کیو ایم کے دوستوں کو کہتے ہیں کہ جناب والا آپ کراچی کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن آپ نے 4 الیکشن جنرل الیکشن آپ نے لڑے اور آپ نے کبھی احتجاج نہیں کیا کہ جی یہ چیز جو ہے غلط ہے، اس کو نوٹیفائی کیا جائے اور صحیح کیا جائے. آج کیونکہ آپ ڈوبتی ہوئی کشتی کو سہارا دے رہے ہیں، آپ وفاقی حکومت کو بلیک میل کر رہے ہیں، تو آپ آج یہ بیانیہ لے کر آ گئے. نام پیپلز پارٹی کا، آنکھیں کسی کو، کان کسی کو، یہ قابل مذمت بات ہے. میں کہتا ہوں ایم کیو ایم کے دوستوں کو کہ جناب والا آپ تو پی ٹی آئی کی جو خدمت کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں 2013 سے، اور آپ آج پی ٹی آئی والے جب ان کو وعدے کر کے اور ڈیلیور نہیں کر رہے تو وہ آج نام پیپلز پارٹی کا آنکھیں کسی اور کو دکھا رہے ہیں. مہربانی کریں بلیک میلنگ نہ کریں، عوام کے ساتھ مذاق نہ کریں. ایم کیو ایم کے دوست سر سینسس ہونا چاہیے دوبارہ کراچی کے لیے، اور خالد محمود صدیقی صاحب نے کل پریس کانفرنس کر کے یہی بات بولی اور انہوں نے دھمکی بھی لگائی ہے خان صاحب کو کہ بھئی ہم نے آپ کا ساتھ بہت دیا ہے لیکن جو ہمارے تحفظات ہیں وہ آپ دور نہیں کر رہے. گورنمنٹ میں ہیں. کل نعیم عادل شیخ صاحب بول کے گئے کہ ایم کیو ایم بھی سینٹ میں سیٹ کے چکر میں یہ بات کر رہی ہے. ہو سکتا ہے ایم کیو ایم کا یہ ابھی سے معاملہ نہیں چل رہا، یہ پرانا معاملہ چل رہا ہے، کیونکہ ایشوز کی سیاست نا ہمارے سیاستدان کرتے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا پیپلز پارٹی یا پھر ایم کیو ایم مل کے دوبارہ مردم شماری کروا سکتے ہیں یا نہیں. چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اویس اسحاق صاحب سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ میرے ساتھ موجود تھے. پاکستان پیپلز پارٹی سے رانا گلزار تاج اور پاکستان تحریک انصاف سے عارف اللہ جرون صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں مہمانان کا بہت بہت شکریہ. آگے آنے والے وقتوں میں جس جمہوریت کی ڈگڈگی مسلسل بجائی جا رہی ہے، جمہوریت بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے ہی کیا. جمہوریت پاکستان میں کس چڑیا کا نام ہے؟ جمہوریت، جمہور کی منشا کو کہا جاتا ہے. جتنے حالات پاکستان میں موجود ہیں نا، یہ جمہور کی منشا ہے ہی نہیں. چاہے انتشار ہو، چاہے مہنگائی ہو، چاہے بے روزگاری ہو، چاہے حکومت ہو، چاہے اپوزیشن ہو، چاہے اسمبلی ہو، چاہے سینٹ ہو، یہ تمام چیزیں جمہور کی منشا کے مطابق ہے ہی نہیں. تو خدا را جتنے لوگ جمہوریت کا منجن اب تک بیچ رہے ہیں، اپنی اپنی دکانیں بند کر دیجئے. عوام باشعور ہو چکے ہیں اور عوام کو پتا ہے کہ جمہوریت کی دشمن پنڈی سے نہیں آتے. جمہوریت کی دشمن خود جمہوریت کے لبادے میں بیٹھے ہوئے اسمبلی میں وہ سیاستدان ہیں جنہوں نے اپنا تمام منجن فروخت کیا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.